बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मदीना गिराही प्लेटफॉर्म से डॉक्टर शहराज अहमद आपसे मुखातिब हूँ और दुआ गो हूँ कि खालिक कायनात हम सबको मदीना गिराही बनाए, आमीन। आज का टॉपिक ज़ियारत सीरीज में बीर गर्स, जन्नत का कुआं, जन्नत का चश्मा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसंदीदा कुआं, हम इंशाल्लाह इस टॉपिक में बात करेंगे। और छोटी सी बात की वजाहत करना मकसूद थी यहाँ पर कि हम अक्सर कहते हैं कि अल्लाह ताला हमें मदीने का राही बनाए, तो यहाँ इससे मुराद सिर्फ ये नहीं है कि हम मदीना का राही मदीने ही जाते हैं, बल्कि मदीना का जो राही है वो मक्का भी जाता है। हो सकता है मदीना का राही पहले मक्का जाता हो, हज और उम्रा करके फिर मदीना आता हो, या मदीना का राही डायरेक्ट पहले मदीना जाए फिर हज और उम्रा करके वापस आ जाए। तो मदीना का राही से मुराद यह है कि हम हरमैन के राही हैं। अल्लाह ताला हमें हरमैन का राही बनाए, मदीना का राही बनाए। अल्लाह ताला हमें ये मुकद्दस जो अस्बार हैं ये करने की तौफीक मरहमत फरमाए। बीर गर्स, जब तक हमें किसी चीज की फजीलत और अहमियत मालूम ना हो उस वक्त तक हम उससे अहमियत नहीं देते, उसे अफजल नहीं समझते। जाहिर है कि हमें ये फजीलत कहाँ से आएगी? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस से पता चलेगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका से हमें इसकी फजीलत और अहमियत का पता चलेगा। पहले हम तारीखी तौर पे देख लेते हैं कि मक्का में, मदीना में, वहां पर पानी का जो इंतजाम और एहतमाम था वो इन कुओं के जरिए हुआ करता था। तो अक्सर कुएं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन कुओं में अपना लुआब दहन डाला है। उसमें यह था कि अगर वो कड़वा था, उसका पानी खारा था, उसका पानी ठीक नहीं था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लुआब दहन की बरकत से अल्लाह ताला ने उसे मीठा पानी कर दिया। तो जहां तक बीर गर्स की बात है, इसकी अफजलियत की 5 वजूहात आज हम इस आज के टॉपिक में इसको जेर बहस लाएंगे। सबसे पहले तो ये है कि ये जन्नत का कुआं है, जन्नत का चश्मा कहा गया है अहदीस मुबारका में। दूसरा यह है कि इस कुएं को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत है। तीसरी बात यह है कि ये बरकत वाला कुआं है, अहदीस मुबारका से ये बरकत वाला है। चौथी बात यह है कि इसका पानी शिफा वाला है। और जो 5वीं बात है वो ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो आखिरी गुस्ल दिया गया इसके पानी से दिया गया था। बीर गर्स की जो वजह तस्मिया है इसके नाम की, वो ये है कि बीर या बियर अरबी में कुएं को कहते हैं और गर्स कहते हैं गाढ़ा होना, यानी कि गड़ा हुआ होना। कि इसके करीब ही हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु का बाग है, जिसमें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से 300 खजूरों के बाग को लगाया था। खजूरें गाढ़ी थी, इसलिए इसी कुएं को इस करीब होने की निस्बत से गर्स का नाम दिया गया है। दूसरा ये कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुबा तशरीफ ले जाते, खास तौर पर हफ्ते वाले दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुएं पर आकर कुछ देर आराम करते, इसका पानी नोश फरमाते और उसके बाद फिर आप कुबा तशरीफ ले जाते। कुबा और बीर गर्स के दरमियान जो फासला है वो तकरीबन आधा किलोमीटर के राउंड अबाउट है, आधा किलोमीटर के करीब करीब है। इस कुएं की जो तारीखी अहमियत है वो भी बहुत है कि इसका पानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंद फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए बरकत की दुआ भी दी। सैयदना अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से हदीस मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीर गर्स पर बैठकर इरशाद फरमाया कि मैंने ख्वाब में जन्नत की जारी चश्मों को देखा और उसमें से मैं किसी एक पर बैठा हूं और उससे मुराद बीर गर्स है। तो इसी तरह और हदीस में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के चश्मों में से एक चश्मे को, बीर गर्स को, एक चश्मा करार दिया और इसके पानी को बेहतरीन पानी करार दिया है। और इसी तरह जो दूसरी बात है अहमियत के एतबार से, वो है इसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत होना। इसकी निस्बत ये है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके पानी को एक तो बेहतरीन पानी करार दिया और इसमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब दहन मौजूद है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना लुआब दहन इसमें डाला और एक रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें शहद भी उंडेला है, जिससे
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لعاب دہن کی برکت سے اس کا پانی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے میٹھا ہو گیا اور بہترین پانی ہو گیا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کنویں کو میرا کنواں کہا ہے. احادیث کے اندر الفاظ آتے ہیں کہ یہ میرا کنواں ہے. تو ایک اس کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہونے سے بھی اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. تیسری بات، اس پانی کا بابرکت ہونا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک حدیث مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیر غرض کا پانی طلب فرماتے، اسے نوش فرماتے اور اس کے لیے برکت کی دعا دیتے. بعض روایات میں اس کے پانی کو آب شفا بھی کہا گیا ہے، اور پیٹ کی بیماریوں کے لیے اسے ایک مجرب کہا گیا ہے کہ جسے پیٹ کی بیماری ہو اسے آپ بیر غرض کا پانی پلا دیں، اس کے پیٹ کی بیماریاں جاتی رہیں گی. اور مقامی لوگ بھی اسے شفا والا پانی کہتے ہیں. اور پانچویں اور آخری اہمیت کے اعتبار سے جو بات ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا تھا کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو میرے کنویں یعنی بیر غرض سے 7 ڈول پانی لا کر اس پانی سے مجھے غسل دیا جائے. چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کی تکمیل میں صحابہ نے 7 ڈول وہاں سے پانی لائے بیر غرض سے، اور اس پانی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیا گیا. اب اس کے فضائل جان لینے کے بعد ہر عمرہ کرنے والا، ہر زائر حرم، ہر مدینہ کا راہی جب بھی وہاں مدینہ تشریف لے جاتا ہے تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہاں میں بیر غرض پہ بھی جاؤں، بیر غرض کی زیارت کروں، اس کا پانی نوش کروں سنت کی تکمیل کرتے ہوئے. ایک تو اس کا پانی آب شفا ہے، برکت والا ہے. دوسرا وہاں پہ جانا، وہاں پہ بیٹھنا، یہ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اب اس کی جو لوکیشن تو میں نے ابتدا میں آپ کو بتا دی کہ کم و بیش 4 کلومیٹر کے قریب ہے مسجد نبوی سے، اور آدھا کلومیٹر کے قریب ہے مسجد قباء سے. تو آپ وہاں پہ تشریف لے جا سکتے ہیں، ضرور لے کے جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پہ بیٹھا کرتے تھے وہاں پہ تو اب جو سعودی گورنمنٹ ہے انہوں نے یہاں پہ ایک مسجد تعمیر کر دی ہے، بلکہ زیر تعمیر ہے ابھی، وہ ابھی تکمیل کے مراحل میں ہے. کچھ عرصہ تو یہ کنواں بند رہا ہے، لیکن 3-4 سال سے اب سعودی گورنمنٹ نے اس پہ کام شروع کر دیا ہے. اس کی تزئین و آرائش کا کام جاری ہے. جب بھی آپ جائیں گے اس کی پوری تفصیل آپ کو وہاں پہ باہر بورڈز لگے ہوئے ہیں عربی انگلش میں، آپ کو اس کی پوری تفصیل مل جائے گی. جب بھی آپ جائیں اس کنویں کی ضرور زیارت کریں. اور پھر اس کے بعد اس کا پانی بھی وہاں پہ اب کچھ ترمیم کی ہے رش زیادہ ہونے کی وجہ سے، اب پرمٹ ملتا ہے. آپ وہاں پہ پرمٹ لیں گے اور اس کے بعد اندر چلے جائیں گے. اس کے بعد آپ پانی وہاں پہ استعمال کر سکتے ہیں. پانی ساتھ لے جانے کے لیے آج سے 1 سال پہلے تک، 2 سال پہلے تک تو یہ تھا کہ آپ اپنی کین لے جائیں اور اس میں پانی بھر کے لے آئیں. لیکن اب انہوں نے تھوڑا سا طریقہ کار چینج کیا ہے. وہاں مٹی کے برتن ملتے ہیں، اس میں آپ کو پیسوں کے ساتھ، ریالوں کے ساتھ، چھوٹا برتن جو ہے مٹی کا اس پہ بیر غرض لکھا ہوا ہے وہ 5 ریال کا آپ کو ملے گا، اور غالباً جو بڑا برتن ہے وہ 20 ریال کا. تو اس طرح سے آپ پانی ساتھ بھی لا سکتے ہیں. تو امید ہے کہ آج کی جو زیارت ہے آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اللہ تعالی ہم سب کو یہ زیارتیں فزیکلی وہاں پر جانے کی اور دیکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. مدینہ کے راہی اگر آپ کو پسند ہے تو دوسروں کو بھی شیئر کریں اور دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو ایمان و صحت کے ساتھ وہاں کی با ادب حاضری نصیب فرمائے. جزاکم اللہ خیرہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.